बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त तक की सबसे बड़ी ख़बर यह है कि बांग्लादेश में वहाँ की फ़ौज ने निज़ाम हुकूमत संभाल लिया है। शेख हसीना वाजिद इस्तीफ़ा देकर ख़बरें ये बता रही हैं कि वो भारत जा चुकी हैं। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि तालिब इल्मों ने जो कॉलेजेस के अंदर कोटा सिस्टम के ख़िलाफ़ एहतजाज शुरू किया था वो हुकूमत के जाने पर मुंतज हुआ। ये सब कैसे हुआ? एक छोटे से पैमाने से शुरू होने वाला एहतजाज ने कैसे हर चीज़ को अपनी लपेट में ले लिया। और जो हमारे लिए सबसे बड़ी चीज़ है कि जो बांग्लादेशी नेशनलिज़म की बुनियाद, उस पर आज वार हुआ। प्रोटेस्टर्स ने शेख मुजीबुर रहमान के स्टैचू को गिरा दिया। जो मुक्ति बाहिनी भारत की तरफ से जो स्पॉन्सर्ड एक तंजीम थी उसके ज़रिए से इक़्तिदार में आए थे। तो ये एक बड़ी ऐसी सूरत हाल है कि जो बांग्लादेश की जो नज़रियाती असास है उस पर भी सवाल उठ गए हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी फ़हीम साहब। फ़हीम, बताइएगा, एक तो ज़रा हमें रीसेंट डेवलपमेंट के बारे में बताइएगा, दूसरा ये जो नज़रियाती असास के ऊपर हमला हुआ है ये कितना अहम है? पाशा भाई, जिस तरह आपने कहा कि अब तक की ये सबसे बड़ी ख़बर है। अब से 1 महीना पहले जब ये तहरीक शुरू हुई तो किसी के वहम गुमान में भी नहीं था कि 1 माह बाद क्या कुछ होने जा रहा है बांग्लादेश में। ज़ाहिर है 4 दफ़ा की प्राइम मिनिस्टर 96 में पहली दफ़ा मुंतखब होकर आई और फिर 2008 से मुसलसल वो वज़ीर आज़म हैं। और जब वो 2000 जो आखिरी इलेक्शन में इंतखाबात जीत के आई हैं तो 300 में से 288 सीटें जीत के आई हैं। अगरचे वो उस इंतखाबात पे एक बहुत बड़े सवालात थे धांधले से मुतालिक, मगर वो एक मुल्क की वज़ीर आज़म थी। और ज़ाहिर है जब जो बांग्लादेश के बानी की बेटी हो, 4 दफ़ा की वज़ीर आज़म हो, तो उनके बारे में ख़्याल ये था कि शायद पब्लिक उनके पुष्ट पर खड़ी है। लेकिन जिस तरीके से तलबा ने जो एक तहरीक का आगाज़ किया और उसके बाद सब कुछ देखते ही देखते आनन फानन सब कुछ उनके हाथ से निकल गया, ये यकीनन एक लम्हा फ़िक्रिया है। और ये बात बताती है कि मीडिया में जो कुछ दिखाया जाता है, जो कुछ आप बताने की कोशिश करते हैं, ग्राउंड रियलिटी उससे ज़रूरी नहीं है कि वैसी ही हो। दूसरी बात ये कि आज ना सिर्फ जो हसीना वाजिद है उनका एक बड़ा नुकसान हुआ है, बल्कि मुझे ये कहने दीजिए कि आज भारत का भी एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। प्राइम मिनिस्टर जो आवाम के दरमियान रहना चाहती हैं, वो चाहती है तो इस्तीफ़ा दे देती हैं, आवाम की बात सुनती हैं, उनसे कहती है कि ठीक है आपके जो मुतालबात हैं वो हम पूरे कर सकते हैं। मगर उन्होंने ये करना गवारा नहीं समझा और सीधा वो हेलीकॉप्टर से बजरिया हेलीकॉप्टर भारत चली गई। भारत में भी वो अगरतला गई हैं और हम जानते हैं कि अगरतला की जो पूरी बैकग्राउंड है वो क्या है, बांग्लादेश की बुनियाद में अगरतला का क्या किरदार है। तो ये 2 तरह की चीज़ें ऐसी हैं जिसने बहुत कुछ सोचने और समझने पे हमें मजबूर किया है कि आखिर हुआ क्या। एक तहरीक क्या सिर्फ ये तहरीक कोटा सिस्टम की थी या ये एक बहुत तवील अरसे तक एहसास महरूमी था और जो भारत नवाज हुकूमत की तरफ से पब्लिक को दबाने की कोशिश की गई थी, आज वो ऐसा लगता है कि एक टाइम बॉम्ब था जो फट गया है। अच्छा फ़हीम भाई, अमूमन जो इस तरह के जो सेंटिमेंट्स होते हैं उनके पीछे इकनॉमिक डिप्रेशन होता है। जैसे बरतानिया में भी हमने 2010 में भी देखा और अभी भी हम देख रहे हैं कि इकनॉमिक डिप्रेशन जो होता है वो होता है। लेकिन हम बांग्लादेश की जो इकॉनमी है उसके बारे में तो बड़ी मस्बत ख़बरें हम काफ़ी अरसे से सुन रहे हैं। तो ये एकदम से क्या हुआ? ये इकनॉमिक डिप्रेशन का कॉज भी था इसमें? 2 चीज़ें होती हैं, एक इकनॉमिक आपने बताया कि जो माशी सूरत हाल है वो है, और दूसरी पाशा भाई जो इंसानी बुनियादी हुकूक हैं उसकी भी कहीं ना कहीं बात होती है। जिस तरह आपने कहा ऐसा ही है, बांग्लादेश की हम एक्सपोर्ट के बारे में सुनते हैं, उसकी इंडस्ट्री के बारे में सुनते हैं कि बहुत अच्छी चल रही थी और उसकी जो गारमेंट्स है और जो दीगर इकदाम हैं वो बहुत अच्छे हैं। लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी थीं कि चूँकि एक कंट्रोल गवर्नमेंट थी, चीज़ों को बाहर नहीं आने दिया जा रहा था। और ये जो एग्रेशन है पब्लिक का, देखिए ना, स्टूडेंट्स जो तहरीक शुरू करते हैं उसमें आम लोगों का शरीक हो जाना और देखते देखते 1 महीने के अंदर एक ऐसी हुकूमत का गिर जाना कि जो 4 दफ़ा वज़ीर आज़म रही हो, तो मुमकिन है कि माशी इक़दाम के साथ ऐसे इंसानी बुनियादी हकूक़ हों जो पामाल किए जा रहे हों और जिसकी वजह से लोग सप्रेस हों और आज उनको ये मौका मिला कि वो अपने तमाम बदले पूरे करें। लेकिन बात ये है कि आने वाले दिनों में क्या होगा पाशा भाई, ये ज़ाहिर अहम है और आप हमें ज़ाहिर इस बारे में गाइड भी कीजिए कि
اس خطے میں انڈیا کو ایک بہت جیسے کہتے ہیں مضبوط سیف ہیون ملا ہوا تھا بنگلہ دیش کی صورت میں. آنے والے دنوں میں یہ سیاسی حالات انٹرنیشنل جو پوری پولیٹکس ہے وہ کس طرف جا سکتی ہے, آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, ایک تو جیسے آپ نے انسانی حقوق کی بات کی, تو انسانی حقوق کے حوالے سے جو جماعت اسلامی کے کارکنان کو جو پھانسیاں دی گئیں تو وہ کوئی ایک بڑی مثبت بات نہیں تھی. جو ایک انٹرنیشنل سینیریو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں مختلف جگہوں پہ احتجاجات منظم ہو رہے ہیں. امریکہ کی جو سچویشن ہے وہ بھی کوئی اتنی بہتر صورتحال نہیں ہے. برطانیہ میں جو کچھ ہو رہا ہے, برطانیہ میں جو کچھ ہو رہا ہے, اس کے ساتھ بنگلہ دیش کے اندر ہو رہا ہے, اور یہ صورتحال جو ہے بین الاقوامی طور پہ اچانک سے کیا رخ اختیار کرتی ہے. ہم نے دیکھا کہ خالستان کی جو موومنٹ تھی بھارت کے اندر وہ پچھلے کچھ عرصے کے دوران بڑی توانا ہوئی, لیکن اچانک سے وہ حش اپ کس طرح سے ہوئی. بھارت کے لیے بھی جو چیزیں ہیں وہ اس قدر مثبت نہیں ہیں. جو بھارتی جنتا پارٹی ہے اس نے بڑا کم سکور کیا ہے ابھی ریسنٹ الیکشن کے اندر, اور پبلک سپورٹ جو ہے وہ پتہ چلا ہے کہ اس نے اپنی پبلک سپورٹ لوز کی ہے. اور دوسرے نمبر پہ ہم اگر بھارتی جو سوشل میڈیا ہے, جو ان کا میڈیا ہے, وہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو جو ہندوتوا کی جو پالیسیز ہیں اس کے خلاف ہمیں کافی ایک ریئیکشن ملتا ہے. ایک کافی اسٹرانگ جو لابی ہے وہ اس کے خلاف بات کر رہی ہے. بہرحال جو بنگلہ دیش کا معاملہ ہے, بنگلہ دیش تو ایک طرح سے ایک آپ کہہ لیجئے کہ ایک طفیلی ریاست کا روپ دھار چکی تھی. انہوں نے اپنا سمندری علاقہ بھی دیا, سرنڈر کیا. اس کے علاوہ بھی بہت سارے اقدامات تھے. تو بالکل جیسے نیپال کا سٹیٹس ہے, جیسے بھوٹان کا سٹیٹس ہے, بنگلہ دیش بھی ایک ویسی ہی ریاست بن چکی تھی. جی بالکل. پانی کے جس طریقے سے معاہدے کر رہے تھے, پہلے ایک وقت میں وہ ہتھیاروں کے لیے چین کی طرف دیکھا کرتے تھے, پھر مودی نے ان کو سر پہ ہاتھ رکھا اور بات وہاں تک پہنچ گئی. اچھا, لیکن ایک جو اب سب سے بڑی جو ایک سوال اٹھ رہا ہے پاشا بھائی اس پورے صورتحال میں, کہ حسینہ واجد اور ان کی بہن حسینہ جو ریحانہ ہے وہ چلی تو گئی ہیں بھارت. کیا بھارت ان کو اون کرے گا, کیا ان کو رکھے گا, اور اگر ایسا ہوتا ہے تو کیا اس کے کیا نتائج آپ کی نظر میں یہ نکل سکتے ہیں؟ نہیں, بھارت میرے خیال میں زیادہ دیر کسی کو نہیں رکھ سکے گا. ہم نے دیکھا دلائی لاما وہ بڑا عرصہ بھارت میں مقیم رہے, لیکن پھر وہ بھارت چھوڑ کے تو امریکہ میں شفٹ ہو گئے. تو میرا نہیں خیال کہ بھارت جو ہے وہ زیادہ عرصہ ان کی میزبانی کر سکے گا. الٹیمیٹلی وہ کسی نہ کسی مغربی ملک میں ہی جائیں گی. جیسے خالدہ ضیاء اس وقت برطانیہ میں ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ خالدہ ضیاء جو ہیں اب ان کو موقع اس فیصلے کے بعد. ویسے پاشا بھائی ایک اور چیز بھی لگ رہی ہے کہ بنگلہ دیش سے جو خاندانی سیاست ہے اس کا تقریباً ختم ہو گیا ہے. جس طرح آپ نے ذکر کیا خالدہ ضیاء کا, خالدہ ضیاء اور حسینہ واجد ہم جانتے ہیں کہ کس حد تک جو ہے نا سخت اوپوننٹس رہے ہیں ایک دوسرے کے, اب وہ دونوں نہیں رہے. تو اور جو آج وہاں کے جو آرمی چیف نے ایک اچھی بات کی ہے کہ ہم ایک مخلوط عبوری حکومت لے کر آ رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دور گزر گیا ہے اس کے بعد ایک بنگلہ دیش ایک کسی نہ کسی اسٹیبل پوزیشن کی طرف جا رہا ہے. دیکھیے, یہ جو صورتحال ہوتی ہے نا, یہ ایک بڑی عجیب و غریب قسم کی صورتحال ہوتی ہے. جب ایک گورنمنٹ کو برطرف کیا جاتا ہے تو اس گورنمنٹ کے ساتھ جن سیاسی جماعتوں کے جن لوگوں کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں وہ چپ نہیں بیٹھتے. تو پھر ہوتا یہ ہے کہ وہ جو ان پہ چھوٹی مدت کی پابندی ہے وہ لمبی مدت کے لیے لگ جاتی ہے. اور اس طرح سے جو ملٹری سیٹ اپ ہے یا عبوری سیٹ اپ ہے وہ لانگ ٹرم بھی چل سکتا ہے, وہ کافی سال بھی لے سکتا ہے. تو یہ ابھی دیکھنا پڑے گا کہ جو حسینہ واجد کی جماعت ہے وہ کس طرح سے ریئیکٹ کرتی ہے, اور کیا ریکنسلیشن جو ہے وہ پروسیس کتنی جلدی سٹارٹ ہوتا ہے, کتنی جلدی جو ہے وہ فورسز آپس میں بیٹھ کے بہت سارے ifs اینڈ بٹس موجود ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آگے آنے والے دنوں میں یہ کس طرف پورے رخ لیتا ہے. تو ہم جب بھی جو بھی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ پبلک کے ساتھ شیئر کریں گے. بہت شکریہ جناب, یہ تھی آج کی سب سے بڑی خبر. پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.